अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम में लंदन से खुश आमदीद कहता हूं। इमरान खान के लॉन्ग मार्च से पहले हुक्मरानों की गिरफ्तारियां, इमरान खान पर बनने वाले मुकदमात, वज़ीर-ए-आज़म और लीगियों के खिलाफ दर्ज, अक़वाम मुत्तहिदा में इमरान खान की गूंज, बिलावल ने भी कप्तान को तस्लीम कर लिया है। मरीम नवाज ने इमरान खान के हवाले से क्या कहा, इस पर तफसील से बात करेंगे और आपको बताएं कि जनरल बाजवा ने वज़ीर-ए-आज़म को अब मुश्किल में डाल दिया है और बगावत का मुकदमा क्या दर्ज होगा और अमरीकी यात्रा से वापसी पर कौन कौन गिरफ्तार होगा, तैयारी मुकम्मल कर ली गई है और कप्तान आर्मी चीफ की तैनाती पर एक बार फिर डट गए हैं और उन्होंने पाक फौज के तर्जुमान से एक बड़ा जवाब मांग दिया है। और जरदारी और नवाज शरीफ किसको आर्मी चीफ लगाना चाहते हैं, खान साहब ने क्या कहा, इस पर तफसील से बात करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि आर्मी चीफ मसरूफ हो गए, सदर मुमलिकत खामोश हो गए, नवाज शरीफ रूपोश हैं, हालात से तड़पती मरियम कप्तान को तड़पाने के ख्वाब देख रही है और वज़ीर-ए-आज़म अमरीकी यात्रा पर हैं, फजलुर रहमान हुजरे तक महदूद हैं, जरदारी दाव लगाने के इंतजार में है और चौधरी बरादरान नई नौकरी की तलाश में हैं। हुकूमती ईवानों में कुर्सियां खाली पड़ी हैं, अवाम रोटी की तलाश में मारी मारी फिर रही है। ऐसे में एक ही लीडर उनके दरमियान मौजूद है और उनके दुखों के मदावे के लिए हर रोज़ आवाज़ बुलंद कर रहा है और वो लीडर इमरान खान है। अवाम के अलावा अब मुंतखब ऐवानों में इमरान खान के हक में और इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ करारदादें मंजूर होने लगी हैं। इमरान खान की अवामी ताकत देखकर थानों का खौफ जो है ना, वो कौम में ख़त्म हो गया है और अब वो भी इम्पोर्टेड वज़रा के खिलाफ मुकदमात दर्ज करने लगी है और इस पर भी मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा कि अवाम ने किस तरह मुकदमात जो हैं दरखास्तें दी हैं। व्यूअर्स, आपको बताएं कि पाकिस्तान के सियासी उतार चढ़ाव और इम्पोर्टेड हुकूमत किस तरह जाल में बुरी तरह फंस चुकी है, ये तफसील से आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आपके सामने अक़वाम मुत्तहिदा के जो कॉरिडोर्स हैं उससे एक अहम खबर आपके सामने रखें, जहां अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास शुरू हो चुका है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 23 सितंबर को खिताब करेंगे, जबकि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो एक 2 रोज़ में अक़वाम मुत्तहिदा के कॉरिडोर्स में पिछले 2 दिनों से वो घूम फिर रहे हैं, सैरिंग कर रहे हैं। अमेरिका से हमारे ज़राए बताते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी के रंग उस वक्त उड़ गए जब दुनिया से आए हुए वज़राए ख़ारजा और सरबराहान मुमलिकत ने उनसे इमरान खान के बारे में पूछना शुरू कर दिया। हर तरफ से इमरान खान की तारीफ़ें हो रही हैं और गुज़श्ता साल इस्लामिक जो फोबिया है, इसके हवाले से इमरान खान का जो तारीख़ी खिताब था अब वो ज़ेर बहस है। व्यूअर्स, अब वारदात कैसे डाली गई है, हमारे ज़राए बताते हैं कि बिलावल भुट्टो ने इस हवाले से हिना रबानी घर से बात की और वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी के बाद बिलावल ने वहाँ पर जो OIC कॉन्टैक्ट ग्रुप जो था उसके एक वफ्द को जाकर मिले और उन्होंने कहा कि जनाब, ये इस्लामिक फोबिया का जो मामला है ना, इस पर बात होनी चाहिए। बिलावल ने OIC से दरख्वास्त की कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी को अप्रोच करें, इस्लामिक फोबिया के इस इशू के ऊपर एक फोकल पर्सन या कॉन्टैक्ट पर्सन जो है उसे मुकर्रर किया जाए। बिलावल ने यह कहा कि इस्लामिक फोबिया अब दुनिया भर का, ख़ास तौर पर यूरोप में ये मामला जो है ना बहुत उठ गया है। फ्रांस के अंदर जो कुछ हुआ और फिर दुनिया में जहाँ जहाँ भी जो कुछ हो रहा है, इस्लामिक फोबिया एक सीरियस मैटर है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो करारदाद इस हवाले से गुज़श्ता साल इजलास के अंदर पास की गई, इसका क्रेडिट जो है पाकिस्तान को जाता है। इंडायरेक्टली वो ये कहना चाह रहे थे कि क्रेडिट जो है इमरान खान को जाता है, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो आवाज़ उठाई थी, इसे पूरी दुनिया जो है, ख़ासतौर पर इस्लामिक ममालिक जो है वो अप्रिशिएट कर रहे हैं। दोस्तों, पाकिस्तान को क्रेडिट दिलवाने वाले खान साहब हैं, जिसके बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शरीक हर लीडर पूछ रहा है कि इमरान खान कहाँ पे है, क्या हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। ये गैर रस्मी गुफ्तगू में बात बार बार हो रही है। और मैं आपको ये बता दूं कि जब इम्पोर्टेड से ये समझा, यानी बिलावल ने, कि इस इशू पर तमाम ममालिक जो हैं इसका जिक्र अपने खिताब में करेंगे तो बेहतर है कि इस इशू को टेकअप कर लिया जाए और कोई और बात करे, तो लिहाजा इस पर काम शुरू कर देते हैं। कुदरत का कमाल देखें कि साजिश के तहत इक़्तिदार में आने वाले इम्पोर्टेड को रूस समेत पूरी दुनिया, अक़वाम आलम के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पर भी रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है, जबकि साजिश के तहत जिसको इक़्तिदार से निकाला गया, इसे आज भी पाकिस्तान और उम्मत मुस्लिमा का हकीकी लीडर समझा जा रहा है। इमरान खान सिर्फ पाकिस्तान का लीडर नहीं है, बल्कि इस्लामिक दुनिया का भी वो लीडर है, इसलिए लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं। ऐसे ही कमज़ोर और अवाम दुश्मन लीडरों के खिलाफ कप्तान की तहरीक बहुत तेज़ी से जारी है। उन्होंने तहरीक की हतमी कॉल के हवाले से आज चकवाल में एक बड़े अवामी इज्तिमा से खिताब किया है। वो ना सिर्फ आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से डटे रहे, बल्कि कहा कि वो आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ को तो ये तैनाती कभी नहीं करने देंगे। और इमरान खान ने एक बार फिर वाज़े किया है कि कौम उन गद्दारों को नहीं भूलेगी
जिन्होंने इंपोर्टेड हुकूमत उन पर मुसल्लत की और इन लोगों को लगाया गया। उन्होंने अपने मुतनाज़ रिमार्क्स को भी दोहराया जिस पर फौज और इत्तेहादी हुकूमत की तरफ से तरदीद की गई। इमरान खान ने कहा कि आर्मी चीफ का तकर्रुर मेरिट पर होना चाहिए, और उन्होंने ये भी कहा कि मेरा यकीन है कि वही कौमें तरक्की करती हैं जो मेरिट पर चलें, मेरिट नहीं होगा तो कौम बर्बाद हो जाएगी। खान साहब ये भी कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ को कभी भी अगला आर्मी चीफ मुकर्रर करने की इजाजत नहीं दी जा सकती, क्योंकि वो अपने खानदान के अफराद से बढ़कर कोई नहीं देखेंगे, यानी घर के लोगों को लगाया जाएगा जो घर का ख्याल रख सकें। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर उनकी पार्टी में मेरिट होता तो आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी अपनी पार्टी के लीडर भी नहीं बन सकते थे। इसी तरह हमजा वज़ीर आला ना बनते। अगर मुस्लिम लीग नून मेरिट पर चलती, बड़े बड़े जो अंकल्स हैं पीछे हाथ बांध कर खड़े हो जाते हैं, आपने देखा होगा। खान साहब ने आर्मी से मुतल्लिक अपने मुतनाज़े बयान के तनाजुर में भी ये कहा कि DGISPR आपने मेरी बात को गलत लिया, और अगर आपको मेरी बात समझ में आ जाती तो शायद हालात जो हैं वो इस समत में ना जाते। अब खान साहब के इस खिताब को एक टीवी चैनल ने गर्मा गर्म तकरीर का नाम दिया, और उसके ऊपर फवाद चौधरी का एक रिएक्शन भी आया, वो भी आगे चलकर मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन ये जो बातें इमरान खान साहब कर रहे हैं कि अगर ISPR हमारी बात को समझते और वो बयान ना जारी करते तो उन्हें मालूम होता कि ये आज़ादी की तहरीक, ये पाकिस्तान के अंदर आर्मी चीफ की तकर्री का मामला, और इमरान खान बार बार क्यों कह रहे हैं कि फैसले मेरिट पे करो, जो हकदार है उसको उसका हक दिया जाए। अगर फैसले मेरिट पर ना हुए, और जो खान साहब ने ये 4-5 बातें कही कि आसिफ अली जरदारी अपने घर के लोगों को आगे करेंगे, आपने कल तमाशा देख लिया ना कि शहबाज शरीफ ने घर के अपने ही फर्द को पूरी कौम की नुमाइंदगी के लिए, यानी मेरिट कोई नहीं है, मुसल्लत किए हुए लोगों ने अपने ही लोगों को, खानदान के बच्चों को जो है ना वो आगे धकेलना है कि जाओ इस कौम की नुमाइंदगी करो। और यही हमारी जो है वो किस्मत है जिसके ऊपर खान साहब जो है ना वो बार बार ये तहरीक और आज़ादी, हकीकी आज़ादी की जो है वो बात कर रहे हैं। फिर मेरिट की धज्जियां उड़ाने की बात की गई। आपने बिलावल भुट्टो जरदारी के पीछे ना बड़े बड़े जो कद्दावर सियासतदान है ना वो हाथ बांध कर खड़े हुए देखे होंगे, यानी एतजाज एहसन जैसा बंदा, जस्ट इमेजिन कि वो बिलावल के पीछे खड़ा हो। इनकी पार्टी में एक लाइन है जो तमाम लोग इनके पीछे हाथ बांध कर खड़े होते हैं, जैसा मरीम के पीछे हाथ बांध कर खड़े होते हैं ना, फिर लुकबे देते हैं कि जनाब ये 70 जो काबीना में आपके वुज़रा हैं, तो पीछे से कहा जाता है कि ये स्पेशल असिस्टेंट है, वज़ीर नहीं है। तो जिन लोगों ने सियासत जो है वो कान में सवाल डालकर और मनपसंद सहाफ़ियों से करवाए जाएं, और उनके दरमियान इतना कॉन्फिडेंस भी ना हो कि वो पाकिस्तान के मीडिया को फेस कर सके, उन्होंने क्या करना है? वो फिर ख़ानदान के बच्चों को ही प्रमोट करेंगे ना। मरीम कहती है ना, ये इमरान खान ने जो आज बात कही है ना, ये वही बात है जो पिछले 1.5 साल से मैं आपके सामने रख रहा हूँ। जब जुनैद सफदर को लॉन्च किया गया, शादी हुई, तो मैंने कहा जनाब ये शादी जो है ना इसको इस तरह ना लें, बल्कि ये लॉन्चिंग सेरेमनी है, ये हमारे ख़ानदान के बच्चे हैं। ठीक 1.5 साल बाद मरीम का एक बयान जारी होता है कि हम पाकिस्तान की खिदमत जो है वो ताहयात करते रहेंगे। रिकॉर्ड पर चीज़ें मौजूद हैं। और फिर ये जो स्टेटमेंट जारी की गई ना ISPR के हवाले से, इसके ऊपर अब देखना होगा कि जवाब क्या आता है। खान साहब ने एक और भी बात कही कि मैं इन चोरों को कबूल नहीं करूंगा, और जब तक मैं जिंदा हूं और मेरे जिस्म में खून का आखिरी कतरा भी है, मैं लड़ता रहूंगा, और किसी की पुष्पनाही, जो लोग भी किसी की पुष्पनाही कर रहे हैं, मैं इनका मुकाबला करूंगा। एक अलार्मिंग मैसेज गया है उन तमाम ताकतों को जो इन चोरों की पुष्पनाही कर रहे हैं, जिन लोगों ने इनको इक़्तिदार में आने की मदद फराहम की। अब उनके खिलाफ भी इमरान खान जो है वो सड़क पर मौजूद होंगे। आर्मी चीफ का तकर्रुर मेरिट पर होना चाहिए। इमरान ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं से अपना एक मुवाजना किया। खान साहब ने वो क्या कहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के बरक्स उनकी इस्टेब्लिशमेंट की नसीब में परवरिश नहीं हुई, और वो 22 साल की सियासी जदोजहद के बाद इक़्तिदार में आए। आपको याद होगा जो जनरल जिलानी का वो जिक्र बार बार करते हैं, आज इमरान खान ने दोबारा ये जिक्र किया। किसी भी नून लीग के जो लीडर है उसमें ये इखलाकी जुर्रत नहीं है कि वो इमरान खान को इस बात का जवाब दे सके। ये कहते हैं ना कि ये सिलेक्टेड था। अरे भाई, अपनी तारीख को उठाकर देखो कि तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने कौन सी रियासत की सियासी, कौन सी ऐसी तगदो की जो तुम इक़्तिदार में आए, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिसने इस मुल्क को बनाया उसके ऊपर तुम लोग कब्जा ग्रुप हो, काबिज हो गए उस जमात के ऊपर। और जो पाकिस्तान बनाने वाली जमात थी, आज कब्जा माफिया की एक जमात जो है व्यूअर्स बन चुकी है। चेयरमैन PTI ने यह भी कहा कि कोई भी मुल्क मेरिट के बगैर तरक्की नहीं कर सकता। आपका कोई मुस्तकबिल नहीं जब काबीना के 60% अरकान जमानत पर बाहर हों और करप्ट नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी कायद बन जाएं, तो फिर क्या होगा?
اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض جیسے ہوں گے. کوئی اپوزیشن نہیں ہے, کوئی لائن نہیں ہے, قوم جو آپ کی طرف دیکھ رہی ہے پالیسیز کے حوالے سے کچھ ایسا نہیں ہو رہا, صرف ڈنگ ڈپاؤ کام ہو رہا ہے. یہ اپنے کیسز معاف کروانے آئے تھے, الحمدللہ انہوں نے اپنے کیسز جو ہیں وہ معاف کروا لیے. جس طرح حسین نواز صاحب کہتے تھے کہ الحمدللہ یہ پراپرٹیز ہماری ہیں, تو اسی طرح الحمدللہ انہوں نے اپنے کیسز جو ہیں معاف کروا لیے اور پاکستان کی قوم کو جو ہے وہ تڑپتا ہوا چھوڑ دیا. پھر آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اس امپورٹڈ حکومت کی رسوائیوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ بیرون ملک اور اندرون ملک تیزی سے جاری ہے. آج خیبر پختونخوا اور پنجاب کی اسمبلیوں میں نہ صرف عمران خان کے خلاف اشتعال انگیز بیانات اور تقاریر پر جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے خلاف قراردادیں اتفاق رائے سے منظور کی گئی ہیں, بلکہ ان دونوں رہنماؤں کے خلاف دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمات کا بھی اندراج ہوا ہے. اور اس حوالے سے خبر میں آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں دے بھی چکا ہوں, اور آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اہم قراردادیں وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف بھی اکثریت سے منظور کی گئی. قرارداد میں کہا گیا کہ وزیر اعظم نے ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ایک مفرور مجرم کے ساتھ آرمی چیف جیسے حساس معاملے پر مشاورت کر کے اپنے حلف کے خلاف ورزی کی ہے. قرارداد میں وزیر اعظم کے خلاف آرٹیکل 5 اور 6 کے تحت کارروائی اور مقدمات کے اندراج کا مطالبہ کیا گیا ہے, جو ایک بہت ہی بڑی ڈیولپمنٹ ہے, کیونکہ آپ کسی مجرم کے ساتھ اتنی حساسیت کی گفتگو نہیں کر سکتے. لیگی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف جنرل باجوہ کی وجہ سے بری طرح پھنس گئے ہیں اور وطن واپسی پر انہیں اور ان کی ٹیم کو سنگین مقدمات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. یہ نون لیگ کے اندر سے ویورز آوازیں اٹھ رہی ہیں, چونکہ یہ بہت ہی حساس نوعیت کا معاملہ تھا. ریکارڈ کے اوپر بہت سارے بیانات موجود ہیں, خرم دستگیر کا ہو, رانا ثناءاللہ کا ہو, دیگر قائدین کا ہو. انہوں نے کہا کہ نواز شریف ہی جو آرمی چیف کی تقرری ہے وہ کریں گے اور ان کی مرضی کے بغیر یہ کام جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. اور اب یہ سچویشن ایسی پیدا ہو گئی ہے کہ شہباز شریف جب وطن واپس آتے ہیں تو عین ممکن ہے کہ کوئی مقدمہ درج کیا جائے اور پھر انہیں اس حوالے سے کوئی پالیسی بیان بھی دینا پڑے کہ وہ کس حیثیت میں گئے, کیوں انہوں نے جا کر ایک ایسے شخص سے جو اشتہاری تھا, جو مجرم تھا, یا آپ کی اپنی لائن تو ہو سکتی ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی, سیاسی انتقام لیا گیا, مقدمات بنائے گئے, لیکن قانون کی نظر میں وہ بھاگے ہوئے ہیں, اور بھاگے ہوئے بھگوڑے سے, مجرم سے جو جیل سے بھاگ گیا, آپ کسی صورت بھی ملک کی سب سے بڑی کرسی کا فیصلہ نہیں کروا سکتے. ویورز آپ کو یہ بھی بتائیں کہ نواز شریف صاحب نے ماضی میں بھی یہ کیا ہے. مشرف صاحب کے دور میں یہ باہر چلے گئے, اور یہ بات آج خان صاحب نے اپنے خطاب میں بھی کہی تھی کہ ڈیل کر لی گئی. اچھا, اب یہ فرق ہے. فرق کیا تھا کہ یہ اس وقت بھی شاہی زندگی کے مزے لوٹ رہے تھے سعودی عرب کے اندر, اور پھر انہوں نے کہا کہ جناب ہمارا تو کوئی معاہدہ نہیں ہوا. پھر وہ ایک صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ معاہدہ موجود ہے, جس کی روح سے انہوں نے کہا کہ 10 سال تک میں سیاست میں حصہ نہیں لوں گا, یعنی اپنے عہد کی انہوں نے خلاف ورزی کی. اچھا, یہ باتیں سعودی عرب میں کیسی زندگی گزارتے رہے, آپ نے کسے کہانیاں تو سنے ہوں گے, لیکن کوئی ویڈیو, کوئی آڈیو, کوئی تصویر اس طرح باہر نہیں آتی تھی. اب وقت بدل گیا ہے. لندن کے اندر اوورسیز کمیونٹی اور پاکستانیوں کی بڑی تعداد موجود ہے. جو کچھ کل رات کو ان کے ساتھ ہوا, ان کی ویڈیوز بھی نکلتی ہیں, ان کے اوپر نظر بھی رکھی جاتی ہے, ان کو ٹکر کے لوگ یہاں پر ٹکر بھی دیتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ پاکستان سے بھاگ کر کیوں آئے. اور جو کچھ کل پاکستان کی عوام نے ان کے ساتھ کیا ہے نا, اگر کوئی عزت اور غیرت والا ہونا تو یقیناً وہ ضرور سوچے کہ وہ کس قسم کی پاکستان کی خدمت کر رہا ہے. پھر آپ نے کچھ اور ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی کہ 5 6 8 10 لوگ تھے, وہ باہر نکل کر عمران خان کی تصویروں کو جو ہے وہ زمین پر انہوں نے پھینکا, اور جو کچھ کر سکتے تھے نا تصویروں کے ساتھ ہی کر سکتے ہیں. یعنی یہ ان کے دل کے ارمان ہے جو ایک کوشش کے تحت صرف لندن میں بیٹھ کر انہیں روزانہ کی بنیاد پر پورے کرتے رہتے ہیں, لیکن حقیقت میں عمران خان پاکستان کی ایک عمرانی طاقت بن چکا ہے جسے اب روکنا ناممکن ہو. اور ویورز, 2 سٹیٹمنٹ جاری کیے گئے ہیں مریم نواز کی طرف سے. ایک سٹیٹمنٹ انہوں نے یہ کہا کہ شہباز شریف کو ملنے والی سفارتی کامیابیوں نے عمران خان کو تڑپا کر رکھ دیا ہے, اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ بےتکی باتیں کر رہے ہیں شہباز شریف کے بارے میں, حسد کی آگ میں جلتے رہنا اب عمران خان کا مقدر ہے. آپ گھر کے لوگوں کو پروموٹ کریں, پاکستان میں سفارتی لحاظ سے پہلے یہ تو طے کر لیں کہ نواز شریف نے پاکستان کے حوالے سے کیا کچھ کیا, اور شہباز شریف کی جو سفارتکاری ہے وہ کہاں پہ سٹینڈ کرتی ہے. اسے پاکستان پیپلز پارٹی لیڈ کر رہی ہے, بلاول انٹرنشپ کے اوپر جو انٹرنی ہے وہ لیڈ کر رہا ہے, کون لیڈ کر رہا ہے؟ ہمیں تو اس حکومت کے آنے کے بعد ہماری جو فورن پالیسی ہے سوائے مانگنے کے, اس سے زیادہ تو کوئی فورن پالیسی ہمیں نظر نہیں آئی.
میں نے کل شاید یہ بات کرنا بھول گیا، ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا شہباز شریف صاحب کی طرف سے کہ تمام، جب ان کی پیوٹن سے ملاقات ہوئی ہے کہ تمام سربراہان مملکت وہاں پہ موجود تھے، تو مجھے سب نے یہ پوچھا کہ اور پیسے تو نہیں چاہیے۔ اچھا، اب یہ جملہ کب کہا جاتا ہے؟ تب کہا جاتا ہے وداؤٹ اینی ڈس ریسپیکٹ ٹو اینی ون، جو کوئی آپ کے گھر میں کام کر رہا ہو نا، یا کوئی آپ کا سبارڈینیٹ ہو، اس کا کوئی مسئلہ آ جائے تو آپ اسے کہتے ہیں، اس کی آپ مدد کر دیتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق اور جو آپ سے ہو سکتا ہے۔ تو جب کام ہو جائے تو پھر آپ اسے پوچھتے ہیں کہ تمہارا کام ہو گیا تھا، کوئی مزید پیسے تو نہیں چاہیے؟ یعنی آپ نے اس پوری قوم کو وہاں پر لا کر کھڑا کر دیا اور ہمارا قومی تشخص جو تھا، ہماری خودداری جو تھی، اس کو نیلام کر دیا۔ تو یہ ہے آپ کی سفارتکاری اور یہ ہے آپ کے شہباز شریف صاحب جنہوں نے پوری قوم کو نیلام کر دیا ہے۔ ویورز، ایک اور سٹیٹمنٹ بھی انہوں نے جاری کیا مخالفین کی، وہ یہ کہتی ہیں کہ اس سے بڑی سزا کیا ہوگی کہ وہ نواز شریف کو پاکستان کی سیاسی نقشہ ترتیب دیتے دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، نواز شریف کے مخالفین نے ان کے خلاف ظلم اور انتقام کی ہر حد کو پار کیا، لیکن اس کے باوجود آج سیاسی رابطے لوگ ان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ سیاسی نقشہ ترتیب دیتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور حسد کی آگ میں، جو اس سے پہلے ان کا بیان تھا۔ مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ یہ بیانات ریکارڈ ہو رہے ہیں اور یہ شہباز شریف صاحب کے لیے مشکل میں انہیں ڈال دیں گے، کیونکہ اگر اس ملک کا آرمی چیف نواز شریف نے اس کا انتخاب کرنا ہے نا، تو پھر پاکستان کے طاقتور حلقوں کو بھی سوچنا چاہیے، طاقتور حلقوں کو رجوع کرنا چاہیے، اور پھر یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ ڈان لیکس کا معاملہ، وہ لوگ جو آپ نے حکومت میں بٹھا دی ہے، پھر آپ کبھی اٹھا دیتے ہیں فاطمی جیسے لوگوں کو، آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ آپ پاکستان کے قوم کو سائڈ پہ رکھ دیں، کم از کم آپ اپنے انسٹیٹیوشن کا وقار جو ہے اسے تو کم از کم جو ہے اس کا سیف گارڈ کریں، اور مریم سے اس کی باقاعدہ طور پر ایکسپلینیشن مانگنی چاہیے کہ آپ نے یہ بیان کس لیے دیا، اور نواز شریف صاحب وطن سے باہر بیٹھ کر پاکستان کے کس حیثیت میں فیصلے کر رہے ہیں، اور پاکستان کی عدالتوں کو بھی اس جو سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا اس کے اوپر ایک نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ عدالتیں لاپتہ کیوں ہو جاتی ہیں۔ ترازو، یہی خاتون کہتی تھی نا کہ ترازو سیدھا نہیں ہے، اگر ترازو سیدھا ہوتا تو نواز شریف صاحب سے یہ عدالتیں پوچھتی کہ آپ 3 سال ہو گئے ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، کس قانون کے تحت آپ باہر بیٹھے ہوئے ہیں؟ زیادتی اور ظلم کا یہ جو راگ الاپ رہے ہیں نا، زیادہ دیر نہیں چلے گا، آپ کو سرنڈر کرنا پڑے گا۔ اور ویورز، یہی کوشش ہے، یہی وہ کارڈ کھیلا گیا ہے لندن میں 1-2 روز پہلے جب ملاقات ان کی ہوئی کہ ہمارے لیے سسٹم میں کیا ہے اور ہمیں کیا ریلیف ملے گا، باقی باتیں ہم جو ہیں وہ بعد میں کریں گے۔ ویورز، آپ کو یہ بتانے چلیں کہ ایک جملہ خان صاحب نے کہا، اور اس پر میں اپنی ویڈیو کو، آج کا یہ جو پروگرام ہے اسے ہم ختم کریں گے۔ خان صاحب نے کہا کہ نواز شریف نے جھوٹ بولنے میں پی ایچ ڈی کی، زرداری کی چوری پر کتابیں ہیں، شہباز شریف مانگنے کی بجائے چوری کا پیسہ واپس لائے۔ دیکھیں، یہ ہمارا پوری قوم کا المیہ ہے کہ ہمارے نصیب میں یہ صرف 2 لیڈرز کیوں لکھ دیے گئے، اب تیسرا بھی اس میں شامل ہو گیا ہے۔ کیا پاکستان کی قوم کے اندر کیا اتنا ٹیلنٹ یا ایسے لوگ موجود نہیں ہیں جو اس قوم کو لیڈ کر سکیں؟ آج عمران خان کو اس کا اصل مقام ملنا بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ عمران خان کو اس کا اصل مقام ملے گا تو پاکستان کی قوم کو اس کا اصل مقام ملے گا، جس کی تلاش جو ہے اور جس کے انتظار میں کئی دہائیاں گزر گئی۔ کبھی روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگتا ہے، کبھی ملک سنوارو کا نعرہ لگتا ہے، کبھی ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگتا ہے، لیکن پاکستان کی عوام کو ویورز کو عزت نہیں دیتا۔ اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے، جب بھی الیکشن ہوں گے اس ملک کے اندر، آپ نے 2/3 سے جس لیڈر کو اس کا انتخاب کرنا ہے، وہ اس ملک کی تقدیر بدل کر رکھ دے گا۔ اور if you want to be on the right side of the history، اس بات کا فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔